जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौतुल आलिम मौतुल आलम, कि एक आलिम दीन का दुनिया से जाना यही समझे कि जिस तरह एक पूरा आलम दुनिया से चला गया है। कौन किस्साए दर्द दिल ने, कौन किस्साए दर्द दिल, मेरा गम गुसार चला गया। ये तो हमारे लिए बहुत बड़ा सदमा है। नाम के मुताबिक नाम भी अफसल है और काम भी अफसल है। अल्लाह ताला के फजल करम से इधर से तैयार हुए आलिम दीन के हम शागिर्द हैं। जिस वक्त भी हमने इनसे मुलाकात की है ऐसे महसूस होता था जैसे हमारे बाप हैं। आज आपने देखा कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों का आना, ये पीर साहब की जो दीनी मसाई हैं उनका मुंह बोलता सबूत है कि अल्लाह ताला ने उनको कबूल किया है। यानी तकरीबन ये 1 सदी से ज्यादा जो है इसको अरसा हो चुका है इस मदरसे को। जी पीर साहब बस जुर्रत बहादुरी की एक ऐसी मिसाल है कि इन जैसी मिसाल हमारे करीब करीब नहीं मिलती। जिसे आशनाओं का पास था, फील होगा इस चीज़ का कि एक जुर्रत व बहादुरी जिसे हम कहते हैं वो पीर अफजल कादरी साहब हमसे मिस हो गए हैं। पीर मोहम्मद अफजल कादरी साहब जो हैं इन्होंने हजूर की मोहब्बत और इश्क का दर्स दिया, हजूर की खत्म नबूवत का काम किया। इस वक्त पूरे मुल्क पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में आपके जो है ना अदारे के फुज़लात चल रहे हैं और माशाल्लाह एक से बढ़कर काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने जो उनको शान और अज़मत नबी पाक अलैहिस्सलाम की सदक़े अता फरमाई थी वो तो बेशुमार हैं। अब सिर्फ ये दुआ है कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। हमारे सर पर इनका ये एक साया था, अल्लाह पाक उनको आखिरत की मंज़िलें आसान फरमाए। हमें बहुत जो है इससे बात का गम हुआ है, दुख हुआ है कि किबला पीर साहब जो है हमारे से जुदा हो चुके हैं। और पीर साहब मेरे रिश्ते में साले भी लगते थे, मैं उनका बहनोई हूँ, तो उनके मुझ पर बड़े एहसानात थे और बड़ी मोहब्बत। अस्सलाम वालेकुम, न्यूज़ अलर्ट से मैं हूं वजाहत अली जफर। मारूफ मजहबी स्कॉलर और आलमी दीन पीर मोहम्मद अफजल कादरी साहब इंतकाल फरमा गए। पीर मोहम्मद अफजल कादरी साहब का नमाज जनाजा मराड़िया शरीफ में उनके मदरसा में पढ़ाया गया, जिसमें हजारों की तादाद में लोगों ने शिरकत की। पाकिस्तान भर से मारूफ उलमा, मजहबी स्कॉलर, मुफ्तियान और आलमी दीन के अलावा सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात ने शिरकत की। आप 20 जनवरी 1953 को पैदा हुए, जबकि आपका इंतकाल 2 रमजान 13 मार्च 2024 को हुआ। 71 साल की उम्र में आपने इस जहान फानी से कूच किया। आज पीर साहब को याद करते हुए हजारों आंखें नम थीं, क्योंकि पीर साहब ने सैकड़ों नहीं, हजारों नहीं, बल्कि लाखों तालिब इल्मों को कुरान और हदीस की तालीम दी। पीर साहब ने कई मजहबी तहरीकें चलाईं, जिसमें तहरीक ताजदार खत्म नबूवत, तहरीक नफाज़े निज़ाम मुस्तफ़ा जैसी तहरीकें सर फहरिस्त हैं। दीन की खिदमत में पीर साहब का ये कारनामा भी सर फहरिस्त है कि उन्होंने सिर्फ 4 कमरों पर मोहित मदरसे को 40 कनाल के रकबे में फैलाया और वहाँ से कई आलम मशाइख और उलमा इकराम ने तालीम हासिल की। यकीनन पीर साहब आलम इस्लाम की एक अजीम शख्सियत थे और न डर बेबाक, नामूस रिसालत और ख़त्म नबूवत के अजीम मुजाहिद थे। और आप ये जो सब रौनकें देख रही हैं ये सब उन्हीं की बदौलत और हुज़ूर गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बहुत बड़े वो आशिक थे। तो आज अहले सुन्नत व जमात का जो नुकसान हुआ है वो नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है। जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौतुल आलिम मौतुल आलम, कि एक आलिम दीन का दुनिया से जाना यही समझे कि जिस तरह एक पूरा आलम दुनिया से चला गया है। और फिर हज़रत क़िबला पीर साहब आलम रब्बानी थे और सारी ज़िंदगी उन्होंने दीन मुबीन की खिदमत में गुजारी है। ये तो हमारे लिए बहुत बड़ा सदमा है और अल्लाह ताला उनके सदक़े हमारी भी बख्शिश फरमाए। वो बहुत बड़े अल्लाह तबारक व तआला के यानी कि बहुत बड़े वली गुजरे। पीर साहब ने बहुत सारी तहरीकों में हिस्सा लिया और बड़ा नुमाया किरदार अदा किया। जी बिल्कुल, मैं आपकी बात पर मुत्तफिक हूँ। पीर साहब ने सिर्फ हिस्सा नहीं लिया बल्कि हर तहरीक को परवान चढ़ाया है। जिस तहरीक के साथ भी लगे हैं, जिसकी बुनियाद रखी है या जिस तहरीक का भी आगाज किया है, तो नाम के मुताबिक नाम भी अफसल है और काम भी अफसल है। आज आपने देखा कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों का आना, ये पीर साहब की जो दीनी मसाई हैं उनका मुंह बोलता सबूत है कि अल्लाह ताला ने उनको कबूल किया है। और पीर साहब जो हैं वो उनका
اٹھ جانا جو ہے وہ اہل گجرات کے لیے وہ خلا ہے جو کبھی پر نہیں ہوگا. کہ یہ مدرسہ جو ہے اسی مدرسے میں بھی پڑھتا رہا ہوں, میں نے بھی تعلیم یہاں سے حاصل کی ہے. اور یہ قبلہ کے پیر صاحب جو ہیں یہ تقریباً اس سے پہلے حضرت نیک عالم قادری صاحب ان کے بزرگ تھے جو انہوں نے مدرسہ چلایا. اس کے ساتھ ان کے جو بزرگ تھے یعنی تقریباً یہ 1 صدی سے زیادہ جو ہے اس کو عرصہ ہو چکا ہے اس مدرسے کو. اور مجھے تقریباً قبلہ پیر صاحب سے 22-23 سال سے جو ہے نا میرا ان سے تعلق ہے. اور ہمیشہ جس وقت بھی ہم نے ان سے ملاقات کی ہے ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے ہمارے باپ ہیں. جو قرآن پاک پڑھانے والا استاد ہوتا ہے وہ بھی باپ ہوتا ہے. مجھے بہت دکھ ہے اور سب سے بڑی بات یہ ہے وہ میرے استاد ہیں. میں 2008 سے 2010 میں یہاں پڑھا ہوں. بہت ہی ان کے ساتھ ہمیں بہت جتنا میں پڑھایا آج اس کے محنت کا نتیجہ ہے کہ ہم اچھی جگہ پہ کام بھی کر رہے ہیں. اور پیر صاحب کا بہت ہی انتہائی کل سے جب سے مجھے فجر کے نماز کے بعد سے پتہ لگا بہت ہی دکھ ہے. فیل ہوگا اس چیز کا کہ ایک جرأت و بہادری جسے ہم کہتے ہیں وہ پیر افضل قادری صاحب وہ ہم سے مس ہو گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کریں اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی ان کے نقش قدم پہ چلنے کی بھی توفیق دے. کس طرح کا تعلق تھا آپ کا ان کے ساتھ؟ میں یہاں پڑھتا بھی رہا ہوں, تقریباً 7 سال میں نے یہاں درس نظامی بھی کی ہے. اور پیر صاحب میرے رشتے میں سالے بھی لگتے تھے, میں ان کا بہنوئی ہوں. تو ان کے مجھ پر بڑے احسانات تھے اور بڑی محبت فرماتے تھے. جامعہ کے لحاظ سے یہ بہت بڑا جامعہ انہوں نے جو ہے نا وہ یہاں پہ بنایا, بچیوں والا بہت بڑا ادارہ بنایا. عالمی تنظیم اہل سنت, جماعت اہل سنت, تمام تنظیموں میں پیر صاحب نے حصہ لیا ہے. آپ کے خیال سے کتنے شاگرد ہوں گے پیر صاحب کے؟ کیونکہ ان کے شاگردوں کے بھی آگے ہزاروں میں شاگرد ہیں. ہاں نہیں, پیر صاحب کے شاگردوں دیکھو صرف پیر صاحب نہیں, پیر صاحب کے والد گرامی, پیر صاحب کے دادا جان, یہ 3-4 نسل چل رہی ہے اس وقت. پورے ملک پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں آپ کے جو ہے نا ادارے کے فضلات چل رہے ہیں اور ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر کام کر رہے ہیں. میں پیر صاحب کو 99 سے جانتا ہوں. تو پیر صاحب اس وقت سیدہ آمنہ پاک سلام اللہ علیہا کے مزارات کے حوالے سے اور دیگر اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام کے مزارات جو کہ سعودی گورنمنٹ نے جن کو منہدم کیا تھا, اس حوالے سے پیر صاحب نے ایک زبردست تحریک چلائی. اس وقت پیر صاحب کا سیدہ آمنہ پاک کے حوالے سے جو موقف تھا اور آپ کا جو خطابات اور پروگرامز کا جو سلسلہ تھا وہ ماشاءاللہ سے اتنا شاندار تھا کہ میں اس وقت 9th کلاس میں پڑھتا تھا. تو میں پیر صاحب کو تب سے جانتا ہوں. پیر صاحب نے 99 سے لے کر آج 2024 تک اگر میں دیکھوں تو ان سارے سالوں میں, ان سارے دورانیوں میں پیر صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اہل سنت کے لیے عمومی بالخصوص اور اسلام کے لیے عمومی طور پر بڑی غیرت رکھتے تھے اور غیرت مندانہ موقف کا جو ہے وہ ہمیشہ مظاہرہ کرتے تھے. اور جیسا کہ دیگر علماء کے نے بھی اپنا موقف دیا کہ پیر صاحب نے تحفظ ناموس رسالت اور دین اسلام کی ترویج و اشاعت کے لیے کبھی کوئی دقیقہ جو ہے وہ فروگزاشت نہیں کیا تھا. آخری چیز جاننا چاہوں گا, کوئی ایسی بات ان کی کہی ہوئی جو آپ بتا سکیں اس وقت یہاں پہ موجود لوگوں کو یا سننے والوں کو؟ جی بس وہ ہمیشہ یہی کہتے تھے کہ دین پہ پیرا دو اور دین کی حفاظت کرو, ناموس رسالت اور ختم نبوت. خاص طور پر یہ 2 چیزیں جو ہیں وہ ساری زندگی ان کی زندگی کا مشن رہا ہے. اپنے شاگردوں کو بھی, تلامذہ کو اور مریدین کو بھی آپ یہی بات فرماتے تھے, بلکہ آخری وقت تک ان کا یہی مشن رہا ہے. آخر میں یہی دعا ہے. ہم ان کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے جو ان کو شان اور عظمت نبی پاک علیہ السلام کی صدقے عطا فرمائی تھی وہ تو بے شمار ہیں. اب صرف یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. پیر صاحب کے اس جہان فانی سے کوچ کرنے کے بعد آج ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں آنکھیں ان کے لیے نم ہیں. نیوز الرٹ سے فی الوقت اتنا ہی. وجاہت علی ظفر کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.